अस्सलाम वालेकुम। आज जुमेरात है, फरवरी की 27 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, भारत, अमेरिका और दुनिया भर से अहम खबरें आज के बुलेटिन में शामिल हैं। अमरीकी तंजीम फ्रीडम हाउस ने आलमी सतह पर जमहूरी आज़ादियों से मुताल्लिक अपनी सालाना रिपोर्ट द अपहिल बैटल टू सेफगार्ड राइट्स जारी की है। इस रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर में सियासी हुकूक और शहरी आज़ादियां कम हुई हैं। इस रिपोर्ट में पाकिस्तान को गुज़श्ता साल होने वाले आम इंतखाबात के मामले में नीम आज़ाद ममालिक की फहरिस्त में शामिल किया गया है और मजमूई तौर पर पाकिस्तान के गुज़श्ता साल की निस्बत 3 पॉइंट्स कम हुए हैं, जबकि भारत को भी नीम आज़ाद ममालिक की कैटेगरी में रखा गया है और उसके भी 3 दर्जे कम हुए हैं। जनूबी एशिया के एक और अहम मुल्क बांग्लादेश में सियासी हुकूक और शहरी आज़ादियों में 5 पॉइंट्स की बेहतरी आई है, लेकिन उसे भी नीम आज़ाद ममालिक की फहरिस्त में रखा गया है। तफसीलात के लिए हमारे टेलीविजन प्रोग्राम व्यू 360 देखिए। अबूजबी के वली अहद शहजादा शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन जैद अल नाहयान पाकिस्तान के एक रोजा सरकारी दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने नूर खान एयरबेस पर मुअज़्ज़िज़ मेहमान का पुरतपाक इस्तकबाल किया। अबूजबी के वली अहद वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ की दावत पर पाकिस्तान का पहला सरकारी दौरा कर रहे हैं। दौरे के दौरान वली अहद पाकिस्तान की क़यादत के साथ बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादले ख्याल, तारीखी रिश्तों को मजबूत बनाने और इक़्तिसादी और सरमायाकारी में ताउन को फ़रोग़ देने के लिए बातचीत करेंगे। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो अगर जो बाइडेन की जगह होते तो अफगानिस्तान में बगराम एयरबेस का कंट्रोल कभी न छोड़ते और वहां कम से कम 5,000 अमरीकी एहलकारों पर मुश्तमिल दस्ता तैनात रखते। बुध को अपने पहले काबीना इजलास के दौरान एक सवाल के जवाब में सदर ट्रंप ने बगराम एयरबेस की अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि इसका शुमार दुनिया की बड़ी एयरबेसिस में होता है, जहां मजबूत कंक्रीट रनवे पर किसी भी किस्म के तैयारे उतर सकते हैं। ताहम उनके बकौल अमेरिका ने उसका कंट्रोल खो दिया और ये एयरबेस अब चीन के जेर असर आ चुका है। चीन बगराम एयरबेस पर मौजूदगी के अमरीकी इल्जामात को मुस्तरद करता आ रहा है। सदर ट्रंप के मुताबिक वो बगराम एयरबेस का कंट्रोल अफगानिस्तान के लिए नहीं बल्कि चीन पर नजर रखने के लिए बरकरार रखना चाहते हैं। सदर ट्रंप ने कहा कि अमेरिका ने बगराम एयरबेस पर अरबों डॉलर्स का असलहा छोड़ दिया। वहां कई नए ट्रक और दीगर फौजी सामान था जो वापस लिया जाएगा। तालिबान हुकूमत की जानिब से सदर ट्रंप के बगराम एयरबेस से मुतालिक बयान पर ताहाल कोई रद्द अमल सामने नहीं आया है। तफसीलात के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आइए। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बुध के रोज कहा है कि मशरिक़ वस्ता में गजा जंग बंदी के पहले मरहले के इख्तिताम के बाद इसराइली वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू को फैसला करना है कि आगे क्या किया जाए। ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू ने जुमेरात को इसराइली मुज़ाकरातकारों को हिदायत की कि वो गजा जंग बंदी पर बातचीत के लिए काहिरा जाएं, ताहम इस बारे में मजीद तफसीलात नहीं दी गईं। उधर इसराइल में बुध को उन इसराइलियों की आखिरी रसूमात अदा की गईं जो गजा में फलस्तीनी अस्करियत पसंद ग्रुप हमास की कैद में हलाक हो गए थे। इसराइल के शहर रिशॉन लेजियन में मख्तूलीन शेरी बेबास और उनके 2 छोटे बेटों को अलविदा कहने के लिए लोग सड़कों पर कतार में खड़े थे। दूसरी जानिब इसराइल की कैद से रिहाई पाने वाले दर्जनों फलस्तीनी बुध की रात मगरबी किनारे के कस्बे बेतोनिया पहुंचे, जहां उनके दोस्तों और अहले खाना के एक हुजूम ने उनका इस्तकबाल किया।
ان قیدیوں کے بدلے میں حماس نے 4 اسرائیلی یرغمالیوں کی لاشیں واپس کی ہیں۔ برطانیہ کے وزیر اعظم کیئر اسٹارمر نے بدھ کے روز کہا کہ ان کے ملک کا امریکہ کے ساتھ تعلق سب سے اہم ہے۔ اسٹارمر نے یہ بات امریکہ میں برطانوی سفیر پیٹر مینڈلسن کی رہائش گاہ پر کاروباری رہنماؤں سے ملاقات کے دوران کہی۔ اسٹارمر صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کے لیے امریکہ میں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم ایک نئی شراکت داری چاہتے ہیں۔ امریکہ روانہ ہونے سے قبل اسٹارمر نے واشنگٹن پر زور دیا تھا کہ وہ یوکرین میں مستقبل میں یورپی امن فوجیوں کی ممکنہ تعیناتی کو بیک اسٹاپ سیکیورٹی فراہم کرے۔ انہوں نے کہا کہ اس سے کیف کے لیے عارضی جنگ بندی کے بجائے ایک پائیدار امن ممکن ہو سکے گا اور برطانیہ یوکرین میں امن کے کسی بھی اقدام میں کردار ادا کرے گا۔ یوکرین کے وزیر اعظم نے اعلان کیا ہے کہ ان کی حکومت نے ایسے اقدامات کا تعین کر لیا ہے جو امریکہ کے ساتھ معدنیات کی پارٹنرشپ کے معاہدے پر دستخط کرنے کے لیے درکار ہیں۔ یوکرینی وزیر اعظم نے کہا کہ معاہدے کے تحت یوکرین اور امریکہ ایک مشترکہ سرمایہ کاری فنڈ قائم کرنے کے لیے تیار ہیں جس کی مشترکہ ملکیت اور مشترکہ انتظام دونوں حکومتوں کے پاس ہوگا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ یوکرین کے معدنی وسائل یوکرین کی ہی ملکیت میں رہیں گے اور انہیں امریکی ملکیت میں نہیں دیا جائے گا۔ معاہدے کے مسودے کے مطابق یوکرین اپنے قدرتی وسائل سے مستقبل کی آمدنی کا 50% سرمایہ کاری فنڈ میں دے گا، جبکہ امریکہ یوکرین کی بحالی میں مدد کے لیے فنڈز فراہم کرے گا۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے پہلے کہا تھا کہ معدنیات کا معاہدہ اقتصادی ہے اور انہوں نے اس بات پر زور دیا تھا کہ یوکرین کے لیے سلامتی کی ضمانت اس معاہدے کا حصہ ہونا چاہیے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے زیلنسکی کے آئندہ دورے امریکہ کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ زیادہ حفاظتی ضمانتیں نہیں دیں گے، تاہم یورپ کو ایسا کرنا پڑے گا۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں حکام نے بدھ کو بتایا کہ مغربی ٹیکساس کے دیہی علاقے میں ایک بچہ خسرے کی وبا میں ہلاک ہو گیا ہے۔ اسے ویکسین نہیں لگائی گئی تھی۔ امریکہ میں سن 2015 کے بعد انتہائی متعدی بیماری سے ہونے والی یہ پہلی موت ہے۔ گزشتہ ماہ شروع ہونے والی اس وبا کے نتیجے میں 9 کاؤنٹیوں میں 124 کیسز سامنے آئے ہیں۔ ٹیکساس ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ ہیلتھ سروسز اور لباک ہیلتھ حکام نے خبر رساں ادارے ایسوسی ایٹڈ پریس کو موت کی تصدیق کی۔ لباک ہسپتال نے اس بارے میں کمنٹس کی درخواست کا جواب نہیں دیا۔ اس ہسپتال میں بچے کا علاج کیا گیا تھا اور خسرہ کے بیشتر مریض داخل ہوئے تھے۔ ہیلتھ اور ہیومن سروسز کے وزیر رابرٹ ایف کینیڈی جونیئر نے بدھ کے روز کہا کہ امریکی محکمہ صحت اور انسانی خدمات ان کیسز پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ محکمہ صحت اور انسانی خدمات کے ترجمان اینڈریو نکسن نے کہا کہ وفاقی حکومت مغربی ٹیکساس میں ویکسین کے ساتھ ساتھ تکنیکی اور لیبارٹری سپورٹ بھی فراہم کر رہی ہے۔ بھارت کی ریاست مدھیہ پردیش میں بدھ کے روز ایک اجتماعی شادی میں سینکڑوں جوڑے شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ اس تقریب کی صدارت بھارتی صدر دروپدی مرمو، مدھیہ پردیش کے ریاستی چیف موہن یادیو اور دیگر مہمانوں نے کی۔ شادی کی اس تقریب میں 251 خواتین نے ازدواجی زندگی کا آغاز کرتے ہوئے اپنے دولہاؤں کے ساتھ ہاروں کا تبادلہ کیا۔ یہ تقریب باگیشور دھام میں ہوئی جو اس ریاست میں ہندو عقیدت مندوں کے نزدیک ایک مقدس مقام ہے۔ بھارتی معاشرے کے معاشی طور پر پسماندہ طبقات میں اجتماعی شادیاں بہت مقبول ہیں کیونکہ یہ دلہنوں کے والدین یا سرپرستوں کے لیے مالی اخراجات کی پریشانیوں کو کم کرتی ہیں۔ امریکی حکام کے مطابق آسکر ایوارڈ یافتہ اداکار جین ہیکمین اور ان کی اہلیہ بدھ کو نیو میکسیکو میں اپنی رہائش گاہ پر مردہ پائے گئے۔ ان کی موت کے لیے کسی مشکوک کارروائی کا شبہ نہیں، تاہم حکام نے اس بارے میں
तफसीलात नहीं बताईं और कहा कि तहकीकात जारी हैं। हैकमैन की उम्र 95 बरस थी और वो फिल्म इंडस्ट्री के इंतहाई मुअज़्ज़ज़ अदाकारों में शुमार होते थे। उन्होंने अपनी दर्जनों फिल्मों में से द फ्रेंच कनेक्शन और अनफॉरगिवन में अपनी अदाकारी पर ऑस्कर अवार्ड्स हासिल किए थे। ये थी वो खबरें जो फेसबुक लाइव हमने बराह रास्त पेश की। हमारी वेबसाइट और पॉडकास्ट पर ये बुलेटिन आपके लिए पोस्ट कर दिया जाता है। आप हमारे बुलेटिन को शेयर करते हैं और अपने कमेंट्स में अपनी मोहब्बतों का इजहार करते हैं, जिसके लिए हम आपके बेहद मशकूर हैं। अपनी इन मोहब्बतों को जारी रखिएगा। न्यूज़ प्रोड्यूसर बेनज़ीर समद और न्यूज़ एडिटर बहजत जिलानी के साथ खालिद हमीद को अब इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।